नाजरीन, प्रोग्राम के इस दूसरे हिस्से में भी हम गुलाम नबी आज़ाद साहब के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे और ख़ासतौर से जम्मू कश्मीर में उनका जो पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन है उस पर भी हम बात करेंगे। आज़ाद साहब, हम जानना चाहेंगे कि 2002 में जो सरकार बनी पीडीपी के साथ, तो नताइज आने के बाद कई दिन तक सरकार बनी नहीं। आप आए, आप ब्रॉडवे होटल में रहे, अपने साथियों के साथ जोड़ तोड़ चलता रहा। डिसाइड ये हुआ कि 3 साल सरकार चलेगी, 3 साल कांग्रेस, 3 साल मुफ्ती साहब, ये जो है पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी। लेकिन अल्टीमेटली ये फैसला हो गया कुछ हफ्तों के बाद, मेरे ख्याल से 3 हफ्तों के बाद, अब मुफ्ती साहब रहेंगे। वजह क्या था इसका कि कांग्रेस क्यों इसरार कर रही थी कि पहले 3 साल हमें दे दे? ये मेरे ख्याल में एक ऐसी कहानी है जो मैंने अपनी किताब में लिखी और मैं उसको दोबारा दोहराना हमारे नाजरीन के लिए बताएं। नाजरीन के लिए इतना ही बताऊंगा कि मैं प्रेसिडेंट 2002 में चुन के आया था और इलेक्शन लड़े, हमें कुल 3-4 सीटें ही थी, तो वहाँ 3-4 से 22 आ गई, तो अल्लाह का फजल है। 20 मेरे ख्याल से, हाँ 20 आई, बाद में 22 हुई, और कोई 22 लोगों ने मुझे ज्वाइन किया, इंडिपेंडेंट ने और दूसरे ने, ये कोई 22, तो हम 42 हो गए। तो 42 ने भी मुझे इलेक्ट किया टोटल। तो अब राजभवन में जा रहा था, गवर्नर ने कहा कि अब आपकी मेजॉरिटी है, क्योंकि एनसी को शायद 26 से 28 सीटें आई थी, 28। हाँ, तो फारूक साहब ने स्टेटमेंट दिया था हम गवर्नमेंट नहीं बनाएंगे। तो गवर्नर, तो उसके बाद मेरा ही नंबर था, उस वक्त बाकी साथी नहीं आए थे। उसने कहा देखिए मुझे फारूक साहब को दोबारा बुलाना पड़ेगा, ये क्योंकि वो तो उनने कहा, मैं अपना फर्ज पूरा करूं, वो ना कहेंगे तो आपको बुलाऊंगा। उसमें 24 घंटे में डेवलपमेंट होगी कि मेरे को 22 और मिल गए, तो उन 22 ने में और 20 ने मिलकर 42 ने मुझको इलेक्ट कर दिया लीडर। तो राजभवन से फोन आ गया, तो अब तो 42 है, अब तो सीधे। मैंने प्रोसीडिंग भी देखी, गवर्नर ने कहा मैंने तो देख ली सारी, खाली उन 42 का रेजोल्यूशन चाहिए, और अगर जरूरत पड़ेगी तो फिजिकल प्रेजेंस चाहिए, तो आइए डेट फिक्स करिए। तो मैंने डेट फिक्स करने के लिए टाइम लिया। तो मैंने जाने से पहले सोचा मैं मुफ्ती साहब का मैं बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत इकट्ठे काम किया है, बहुत कुछ सीखा है, और मैं अभी भी इनकी बहुत इज्जत करता हूँ। अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे। सियासत अपनी तरफ, एक इज्जत हमारे जो सियासत के अलावा घरेलू ताल्लुकात रहे हैं, सब बेगम साहिबा हूँ, बच्चे हैं उनके, छोटी बच्चियाँ हों, सियासत के वक़्त घरेलू हमारे ताल्लुकात अलग था। तो मैंने सोचा कि मुफ्ती साहब के भी 3-4 मिनिस्टर आ जाएं तो अच्छी बात है। तो मैंने उनको फ़ोन किया कि आप 2-3 नाम दीजिए मिनिस्ट्री के लिए। उन्होंने कहा बात करेंगे, इधर से ही जाइए राजभवन। तो मैं राजभवन पहुंचा, तो मैंने कहा मेरी 11 बजे वहाँ है। तो उन्होंने कहा कि उनको कहिए 2-3 दिन रुक जाएं ताकि मुझे आदमी सेलेक्ट करने में टाइम मिलेगा। तो मैंने गवर्नर को कहा कि अभी 3-4 दिन और रुक जाइए, मैं भी दिल्ली जाता हूँ। और मुफ्ती साहब को मैंने दिया है कि 2-3 नाम ये दीजिए। तो मैंने फ़ोन किया मिसेस गांधी को वहीं से कि मैं अभी ओथ नहीं ले रहा हूँ। मैंने मुफ्ती साहब को भी इन्वॉल्व करने की कोशिश की, कहा आ जाओ। फिर ये कहानी है कि उन्होंने कहा नहीं हमें खुद ही चाहिए। तो फिर वो उस कहानी को मैं दोबारा दोहराना नहीं चाहता हूँ कि वो अच्छे टेस्ट की कहानी नहीं है। तो वो पुरानी चीज़ें जो अच्छी चीज़ें हैं, मैं हमेशा उन्हीं को याद रख के आगे बढ़ना चाहता हूँ। पुरानी तलखियाँ जो हैं वो हम सबको तलखियाँ अल्लाह ताला माफ़ कर दे, ख़त्म हो जाए उसमें। तो इस तरह से एक नया सिलसिला शुरू हुआ। इसमें मुफ्ती साहब ने जब 3 साल मुकम्मल कर ली तो इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई यहाँ श्रीनगर के बैंक्वेट हॉल में। तो उसमें इन्होंने बताया कि हम इस तरह से करें, इस तरह से करें। उन दिनों वो ज़लज़ला वगैरह भी आया था, तो उन्होंने, तो सब लोगों ने कहा कि ये तो कंटिन्यू कर रहे हैं। लेकिन उसके मेरे ख्याल से उसी शाम को शायद ये ऐलान हुआ कि आपको लेजिस्लेटिव पार्टी ने अपना लीडर मुंतखब कर लिया है। ये
آپ اس پہ اصرار کر رہے تھے کہ مجھے چیف منسٹر رہنا چاہیے، یہ کانگریس کا فیصلہ تھا؟ وہ ورکنگ کمیٹی کا یہ ورکنگ کمیٹی کا فیصلہ وہ ورکنگ کمیٹی کا تھا کہ پہلے تو وہ تھے ہی نہیں، یہ تو انہوں نے جنراسٹی خود دکھائی کہ منتری دیکھو، پھر ہم نے چیف منسٹری دی، تو یہ اب ذرا ضرورت سے زیادہ معاملہ آگے بڑھ رہا ہے، اس لیے ورکنگ کمیٹی نے جو 2008 میں جب مطلب سب لوگوں کو لگ رہا تھا کہ شاید آپ کی سرکار 3 سال مکمل کرے گی، کیونکہ اس وقت امن بھی آ چکا تھا، کافی حد تک یہ ملیٹنسی کا آلموسٹ خاتمہ ہو چکا تھا، یہ جو ایک سیپریٹسٹ نیریٹو تھا یہ بالکل ہی نہیں تھا، لیکن اچانک ایک تبدیلی آ گئی 2008 اس میں سب پولیٹیکل پارٹیز مل گئی، لیکن اس 2008 میں اچانک یہ ڈیولپمنٹ ہوئی کہ آپ نے امرناتھ شرائن بورڈ کو ایک چھوٹا سا زمین کا ٹکڑا الاٹ کر لیا تاکہ یاتریوں کے لیے استعمال کریں گے وہاں پہ، لیکن مفتی صاحب نے اس پہ بوال پیدا کیا، انہوں نے کہا کہ جب تک یہ واپس نہیں لے لیں گے تب تک ہمارے لیے مشکل ہے ان کے ساتھ رہنا، تو الٹیمیٹلی آپ نے پھر اس کا 1 گھنٹے سے زیادہ آپ نے اس سوال کا جواب دے دیا اسمبلی میں، اور وہیں پہ آپ نے اس کا ریزائن کر لیا۔ یہ ہاؤ ڈڈ دی سچویشن کم ٹو اے ہیڈ، وائی ڈڈ اٹ ہیپن؟ سب سے پہلے تو وہ ڈپارٹمنٹ میرے پاس تھا ہی نہیں، وہ ڈپارٹمنٹ پی ڈی پی کا تھا، تو آیا بھی انہی کی طرف سے، انہی کے منتری کی طرف سے آیا تھا، پرپوزل بھی کیبنٹ ان کی منتری اور کیبنٹ میں اپروو ہوا تھا۔ مطلب فارسٹ منسٹر قاضی محمد افضل اور لا منسٹر طارق حمید کرا، قاضی محمد افضل صاحب کی منسٹری اور سگنیچر سے ہی آیا تھا، پرپوزل ہی انہی کی۔ بہت سارے لوگوں کو معلوم ہے کیبنٹ کا چیف منسٹر یا پرائم منسٹر ہی بناتا ہے، منسٹر لاتے ہیں پرپوزل، چیف منسٹر یا پرائم منسٹر صرف وہ کرتا۔ ہر منسٹر اپنے کے پرپوزل، کیبنٹ ہوتی ہے، آج 10 چیزیں ایجنڈا میں ہیں تو 10 منسٹری سے آئی ہیں، اس میں پرائم منسٹر چیف منسٹر وہ آیا تھا پی ڈی پی سے، ان کی ریکمنڈیشنز، اور انہوں نے ہی اعتراض کیا۔ کشمیر دیکھیں ایک ایسی جگہ ہے جس سے میں کمپرومائز نہیں کرتا ہوں، نیشنل لیول پہ بھی کچھ پارٹیاں ہیں، چاہے ہمیں آروپ لگاتے ہیں کہ ہم ان سے ملے ہیں، لیکن میں ان سے بنیادی طور پر اتفاق نہیں رکھتا ہوں۔ ایک سوچ، ویسی ہی سوچ جموں کشمیر میں بھی، مطلب یہاں کسی کو یہ فکر نہیں ہے کالج بنے، ڈیولپمنٹ کالج، یونیورسٹی بنے، سکول بنے، ہسپتال بنے، ٹیچر بنے، ضرورت روز محسوس کرتے ہیں، لیکن ان پہ کچھ پھیار یچنا ہونے سے کہاں پھیارتا ہو تو سب اسی کے پیچھے چلے جائیں گے، اس وقت کالج بھی بھول جائے گا، سکول بھی بھول جائے گا، راشن بھی بھول جائے گا، مطلب مذہبی جنون میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ سیاست اور مذہب اور جذبات، انہیں نے ہماری ریاست کو اور دنیا کے کچھ ممالک کو ختم کیا۔ سیاست ایک الگ چیز ہے، جذبات دوسری چیز ہے، مذہب تیسری چیز۔ مذہب ہمارے اور اللہ کے بیچ میں، جذبات گمراہی کا ایک سب سے بڑا راستہ، جو اصلی مذہب سے بھی ہم کو دور نکالتا ہے اور سیاست سے بھی دور کرتا ہے، اور سیاست ملکی نظام کو چلانے کے لیے، یہاں سیاست، جذبات، مذہب اس کی کھچڑی ہے۔ اب اس کھچڑی میں سیاست دب جاتی، اس میں جذبات، یا ہمارے جموں کشمیر کے یا ملکی پیمانے پہ ایک دوسری پارٹی وہ جذبات میں آتی ہے، اور جس میں ہمارا جو بنیادی چیزیں ہیں اس سے عوام محروم رہ جاتی ہے۔ یہ ایک جنرل سچویشن ہے، لیکن ابہام کے بغیر میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، اب اس سچویشن میں غلام نبی آزاد فٹ نہیں ہوتا۔ غلام نبی آزاد نہ ملکی پیمانے پہ اور نہ ریاستی پیمانے پہ جذبات کو سیاست میں نہیں آنے دیتے۔ ہم سنیے، سیاست
सिर्फ डेवलपमेंट, लोगों की बहबूदी है, बेरोजगारी है, बेकारी है। आज जम्मू कश्मीर में या हिंदुस्तान में देखिए इतनी बेकारी कभी नहीं है। बेरोजगारी जितनी हमारी है, बेकारी इतनी हमारी लड़कियां देखी नहीं जाती। हमारी बच्चियों की हालत, पढ़ी लिखी है, बच्चों की हालत देखी नहीं जाती, पढ़े लिखे हैं, लेकिन जज्बाती अभी चीज आ जाए। मैं अगर कहूँगा मैं 10 लाख को नौकरी दूंगा, एक नहीं सुनेगा, जज्बाती है उधर, चाहे उधर आधे लाठी चार्ज भी हैं, आधे जेल में जाएंगे, सब उसके लिए तैयार हो जाएंगे। मुझे बताइए, है कि नहीं? सही बात है, सही बात है। मैं अगर आज कहूंगा एज चीफ मिनिस्टर, अगर मैं आऊंगा तो मैं 10 लाख को नौकरी दूंगा। मैं हर स्कूल में टीचर के बगैर नहीं रहेगा, हाँ हॉस्पिटल बगैर उसके लिए नहीं रहेगा। लेकिन दूसरा आदमी कहेगा, कोई भी जज्बाती, मैं उन जज्बात का नारा नहीं दूंगा, ये स्कूल भी वहीं रहेंगे, वो 50 किलो अनाज भी वहीं रहेगा, वो उसमें चले जाएंगे, वोट भी करेंगे, उसके बाद हाँ ये क्यों गो बाबा, तो मैं उसमें फिट नहीं। मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं वो ये जज्बाती, आप ये लंबा दीजिए, मैं नो। लेकिन इसके बावजूद भी जो आपने 2008 का इलेक्शन लड़ा भद्रवा से, उसमें आप कामयाब हो गए। हालांकि उसके बाद आप चले गए मरकज की तरफ। मैंने इस्तीफा दिया, मैं जीत गया असेंबली, जितने भी असेंबली 90 थे या 87 में, उसमें नंबर मैं 1 में ही आया। लेकिन ठीक है, हम तजिया निगार 2008 को इस नज़र से देखते हैं कि 2008 के बाद कश्मीर में एक एजुटेशनल मतलब एक मोड में आ गया कश्मीर। तब तक मिलिटेंसी थी, इनकाउंटर्स होते थे वगैरह, ये सारी चीज़ें होती। किसी जगह पे कोई इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी, एक आध जुलूस, उस पर कोई फायरिंग शायरिंग, वो वाक़या हो जाता था। 2008 में जब ये खिला पैदा हो गया, जो अपने असेंबली के अंदर अपने इस्तीफ़ा का ऐलान कर लिया, उसके बाद एक वैक्यूम पैदा हो गया। जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स थी, इसका खिला पैदा हो गया। जो लोगों ने पैदा कर, वो स्ट्रीट्स पे आ गए, तो उन्होंने एक दौर जिसको रगड़ा कहते थे, तो इसमें वो एब्यूसिव लैंग्वेज भी इस्तेमाल करते थे इंडिया के खिलाफ। ये देखा है हमने, ये सारी चीज़ें। लेकिन 2008 के बाद जो ये नया दौर शुरू हुआ, 2009 और 10 में ये इसमें पत्थरबाजी आ गई। 2008 में वो नहीं थी, इसमें फिर पत्थर चले बहुत ज़्यादा 2009-10 में। 2016 में इसकी इंतहा हो गई, अरूज तक चला गया। और इस मोड से हमारे मुताबिक 2008 वाले इस मोड से अभी तक जम्मू कश्मीर नहीं निकल पा रहा है। इसके लिए किसी को आप जिम्मेदार ठहराएंगे ना 2008 वाकई? देखें, मैंने जज्बात की बात की, चाहे वो ज़मीन जो थी बालतल में, आज भी उन्हीं के पास है। आज उससे ज़्यादा है, आज उससे कई 10 गुना ज़्यादा है। आज तो जगह जगह पे वो नहीं, आज तो पूरे स्टेट है, जम्मू से लेकर और बटोत में भी, यहाँ भी, पहलगाम भी, क्या है। मान लीजिए 2 मिनट के लिए पीडीपी नहीं दी थी, मान लीजिए मेरी चीफ मिनिस्टर के दौरान दी, तो क्या दी थी कि वहां टेंट हर साल बनाने पड़ते हैं, बालतर में बनाने पड़ते हैं, तो एक लकड़ी के प्री फैब्रिकेटेड हट्स बनेगी, गवर्नमेंट नहीं बनाएगी, श्राइन बोर्ड बनाएगी, वो 8-10 साल रहेंगे।
एक महीना, अब तो 2 महीने हैं, उन दिनों तो 15-20 दिन ही हैं, यात्री आएंगे, उसमें बैठेंगे, पूरे साल के लिए टूरिस्ट इस्तेमाल करेंगे, टूरिस्ट, ये अप्रूव हुआ। तो 10-10 लाख कश्मीरी सड़कों पे आए। आज पूरा जम्मू कश्मीर ही ले गए, तो आज क्यों नहीं आए? तो वजह क्या है इसकी? तो वजह वो जाने, वो बताए। जो चंद आधे किलोमीटर पे टेंट लगाने के लिए 10-10 लाख लोग जमा होते थे, या जिनके कहने से जमा हुए थे, आज वो कहने वाले कहां हैं और वो 10 लाख जमा होने वाले कहां, जब जम्मू कश्मीर पूरा ही ले लिया जी। आज कहां है? मैंने तो पार्लियामेंट में शोर मचाया, उन्होंने क्यों नहीं मचाया? आपको क्या लग रहा है क्यों नहीं मचाया? क्यों वो नहीं? जाने उनका, मतलब दो किस्म के लोग, एक तो ये अलहदगी पसंद लोग हैं, वो कहते हैं कि जो भी हैं, वो कहते हैं कि हमें तो बात करने की इजाजत नहीं है। जो मेन स्ट्रीम लोग हैं ये कहते हैं कि यहाँ पे कैदबंद है। बहरहाल मेरी इतनी ही शिकायत है कि आधा किलोमीटर या 1 किलोमीटर में जो हमेशा सालों सालों से उन्हीं के नीचे होता, न मेरा घर है उसमें, न अहमद फयाज साहब का घर है, न पीडीपी का घर है, न एनसी का घर है, न बीजेपी वाले का घर है, सिर्फ यात्री ही उसको इस्तेमाल करते हैं। तो वो 50 साल पहले भी था, 40 साल पहले भी थे, आज था और 100 साल बाद भी रहेगा। तो उसमें 10-10 लाख जमा हो जाते थे और लीडर उनके पीछे सब बड़े लीडर थे। तो जब 5 साल पहले पूरी स्टेट ही खा गए, तो आज तब 4 आदमी सड़क पे नहीं निकले, उस दिन नहीं निकल पाए, तो अब तो 5 साल है, उसके बाद आज तक नहीं निकले। तो इस तरह की सियासत जो है, यही मैं कहता हूं कि वो उस वक्त गुलाम नबी आजाद को दोबारा ये 70 सीटें लेके ना आए, तो लीडर भी एक हो गए, लोग भी एक हो गए। यहाँ के जो सियासतदान हैं इनमें, तो गुलाम नबी आजाद ने क्या खोया? इनमें जो खास तबके हैं, एक ये है गुलाम नबी आजाद के पास एक चीफ मिनिस्टर है थी, मैं अल्लाह और उसके हुजूर के, अपने हुजूर की कसम खाता हूं, जिसने अगर एक नया पैसा भी न इलेक्शन के लिए, न पार्टी के लिए या चीफ मिनिस्टर के लिए कोई नहीं दिया। मैं जो बैंक में कहीं तनख्वाह थी वो लेके खाता था, मुझे क्या नुकसान हुआ? नुकसान तो उनको हो गया जो दौलत बनाने के लिए पॉलिटिक्स करते हैं। जो अभी ये इलेक्शन हुआ, इसमें आपने आम तवक्कात के बरक्स एक आज़ाद उम्मीदवार को हिमायत देने का ऐलान किया, बारामूला से इंजीनियर रशीद को। इसकी क्या वजह थी? ना हमारे उस कॉन्स्टिट्यूंसी की लीडरों ने वो 1 हफ्ता पहले अपने आप से अनाउंस कर चुके थे कि मदद करें। तो हमने कहा, उन्होंने कहा जी हमारे वोट वैसे ही भाग रहे हैं, तो अब भी हम भी हिस्सा बनेंगे रिटर्न में, कि तुम्हें फायदा होता है। तो मैंने अकेले नाम नहीं दिया, मैंने कहा उनको देते हो, दूसरे को देते हो, दूसरे को देते हो। मैंने किसी, और सच मानिए हकीकत है कि उमर साहब को श्रीनगर से इलेक्शन लड़ना चाहे था, लेकिन उसके बावजूद भी मैं समझता था कि उमर साहब इलेक्शन जीत जाएंगे, क्योंकि एक आदमी जेल में बैठा है, उसकी कोई पार्टी नहीं है, कोई दूसरा लीडर नहीं है, वो भी जज्बात। मैं अभी 3 चीज़ों ने, कश्मीर में 3 चीज़ों की खिचड़ी है। सियासत को भी जज्बात में लाते हैं, जज्बात को भी मजहब में जाते हैं, और फिर इलेक्शन के वक्त तीनों को इकट्ठे जोड़ते हैं। तो ये सेंटिमेंटल वोट था जो उसको मिला? ये सेंटिमेंटल वोट था। तो आपने इसको कंट्रीब्यूट क्यों किया, ऐड क्यों किया इसमें? मैंने बता दिया ना कि अभी हमारे लोग ऑलरेडी जा चुके हैं, अभी भी कुछ उधर ही है, वो वापस आने का नाम ही नहीं लेते। कई लोग तो इस पे ये दावा कर रहे हैं कि ये जो आप बता रहे हैं कि सेंटिमेंटल वोट है, इस वजह से ये जो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल पार्टी, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस भी इसमें शामिल है और पीडीपी वगैरह, तो इनकी ज़मीन सुकड़ चुकी है, क्योंकि ये जो इंजीनियर रशीद है
जो इन्होंने 2 बार मुंतखब होने के बाद, सुनिए मेरी बात, 2 बार मुंतखब होने के बाद भी उन्होंने जो नारा लगाया वो लगाया प्लेबिसिट का, रायशुमारी का। उन्होंने कहा अटूट नामंजूर, इंटीग्रल पार्ट नामंजूर। दिस इज ऑन रिकॉर्ड। नहीं, मैं उस चीज़ से इत्तेफाक नहीं रखता हूं कि किसी पार्टी की ज़मीन सुकड़ चुकी है, कम है। कुछ पुरानी पार्टियां हैं, उनका वजूद अभी भी है, चाहे कुछ भी रीज़न हो उसके, चाहे मैं उनसे इत्तेफाक रखूं या ना रखूं, लेकिन है। जैसे नेशनल लेवल पे कांग्रेस पुरानी पार्टी है, उसका कुछ न कुछ वजूद है। यहाँ भी एनसी पुरानी पार्टी है, उसका कुछ वजूद है। ये उससे इनकार करना गलत बात होगा, लेकिन मैं उसको बजाय लीडरशिप के ये कहना चाहता हूँ। मुझ में ये भी बुरी आदत है, मैं बड़ा फ्रैंकली बोलता हूँ और सच बोलता हूँ, मुझे उससे नुकसान हो जाता है। हम कोई कहेंगे कि गुलाम नबी आज़ाद किसी दूसरी पार्टी को कहेगा बच्चे है, जो अच्छी है, जो बड़ी है। हाँ, उनमें दूसरी गलतियां हैं, वो नहीं बताऊं, उनमें भी सब चीजें नहीं, उनमें दूसरी गलतियां हैं। वो भी जब जज्बात से खेलना होता खेले, उन्होंने खेले भी है। लेकिन आज की मैं अगर आप समझेंगे तो नॉर्थ कश्मीर के इलेक्शन टोटल जज्बात था, मेरिट नहीं था। यही जज्बात अगर फैलेंगे सेंट्रल कश्मीर और साउथ कश्मीर की तरफ, तो ये 2008 फिर यहाँ पे शुरू नहीं होगा। अब साउथ में एक अलग जज्बात है, नॉर्थ में एक अलग जज्बात है। या देखिए, हमारे बहुत ही अजीज हैं, अल्लाह ताला उनको उम्र दे दे, हमारे जो एनसी के कैंडिडेट थे अनंतनाग और वहाँ पे, वो भी जज्बात था। अच्छा, वो भी जज्बात थी, टोटल जज्बात था। उसमें क्या जज्बा था? वो गुजर लीडर है, ये गुजर पीर है, वो पीर वाला जज्बात था। उसके बावजूद कश्मीर में उनको काफी वोट मिला। हाँ, पापा 100% 11 में से 8 हल्कों से 11 में से 8 हल्कों से सबकत मिली उनको। जाहिर है वहां कश्मीर में भी मैंने कहा ना, पुरानी पार्टी है ना। अच्छा, पुरानी पार्टी है, लेकिन जो उतना वोट बढ़ा वो जज्बात। मैंने कहा ना कि जम्मू कश्मीर में जज्बात का सियासत में 90% दखल है, सियासत सिर्फ 10% है। तो इन तीनों को, और नेशनल लेवल पे भी, नेशनल लेवल पे कोई दूसरी पार्टी इसका इस्तेमाल करती है। तो ये इन तीनों का जो मिक्सचर यहां बना है, इसमें आप कोई कहेगा कि वो मेहनत आप करोगे, कोई कहेगा बड़ा डेवलपमेंटल काम करोगे, उससे कोई लेना देना नहीं। डेवलपमेंट पे वोट नहीं मिलेगा, कोई नहीं वोट मिलेगा। जो बख्शी गुलाम अहमद को भी नहीं मिलेगा, आपको भी नहीं मिलेगा। कहाँ मिलेगा? किसी को नहीं मिलेगा। डेवलपमेंट लोगों के लिए है ही नहीं कोई जगह। जज्बात है, जज्बात। पहले आपका नाम आया था कि आप लड़ेंगे साउथ कश्मीर से, लेकिन बाद में आपने किसी दूसरे उम्मीदवार को खड़ा किया और आपने गुलाम मोहम्मद सरोरी साहब को वहाँ से लड़वाया, जहाँ से कई लोगों को लगता था कि आप खुद लड़ेंगे। इसकी तशरीह कई लोगों ने ये की कि आप बीजेपी की हेल्प करना चाहते हैं, मुसलमानों का वोट काटना चाहते हैं ताकि डॉक्टर जितेंद्र सिंह वहाँ से जीत जाएं। हालांकि उन्होंने उसके बगैर भी जीत लिया। सरोरी साहब ने 30,000। मैं खुद क्या, मैं जब लड़ा था तो मैं जितेंद्र सिंह को जिताने के लिए लड़ा। उस वक्त सिचुएशन डिफरेंट थी। ये भी एक अहम बीमारी है सियासत में। खुद बीजेपी में रहे, लेकिन दूसरे की खाली चाय भी पिए तो वो बीजेपी वाला हो। खुद को माफ है, अब मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, लेकिन दूसरे अगर चाय भी पिए बीजेपी के वाला, वो बीजेपी हो गया। लेकिन मैं उनके साथ हुकूमत में ना रहा हूं तो मैं बीजेपी नहीं हूं। क्या कहें? कांग्रेस से निकलने की वजूहत क्या हुई थी? बहुत लंबी चौड़ी कहानी, बहुत। मैं 85 इंटरव्यू दे चुका हूं, 86वां देना नहीं चाहता। बाकी लोग आपके साथ थे, 5 एक्स चीफ मिनिस्टर्स थे, 8 यूनियन मिनिस्टर्स थे, 23 लोग आप लोग थे, जिसमें कपिल सिब्बल जैसे लोग। जिसकी रीढ़ी की हड्डी होती है वो फैसला देता है, जिसकी रीढ़ी की हड्डी नहीं होती वो नहीं फैसला लेता। फर्क इतना ही है। वो वही है जहां मैं हूं, वो सोचते वही है जो मैं सोचता हूं, लेकिन हड्डी में कहां से लाऊं?
تو کیا اس بات کا بھی کوئی امکان ہے کہ آپ کبھی واپس کانگریس میں جائیں گے؟ آپ کیا کرنا ہے واپس توڑ پہ جا کے؟ ایک میجر اپوزیشن پارٹی ہے. میں نے ایک کوشش کی ہے کہ جموں کشمیر میں مجھے لگتا ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، کچھ کام کیا تھا 20 گھنٹے، جیسے میں نے ذکر کیا، ڈیولپمنٹل کام ہو، وہ سڑکوں کا کام ہو، اسکولوں کا کام ہو، ہسپتالوں کا کام ہو، ملٹنسی کم کرنے کا کام ہو، ڈبل شفٹ کا کام ہو، ٹرپل شفٹ کا کام ہو، ایسی 1200 1100 چیزیں جو ہی ہیں ڈبل شفٹ یا ٹرپل شفٹ میں ہوئی. تو سیاست کے اس آخری موڑ میں اپنی ریاست کے ہی لوگوں کا کچھ بھلا ہو جائے، اس کی کوشش کی. اور ٹھیک ہوگا. جب تک ہم چل پھر سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، آواز میں دم ہے، پھرے ہیں، تو اس کا استعمال کرنا چاہیے. لیکن اس میں لوگوں کو بھی دلچسپی ہونی چاہیے. میری دلچسپی یا میرے چند ساتھیوں کی دلچسپی سے تو تبدیلی نہیں آئی. شخصی راج تو ہے نہیں، جمہوریت میں ہے. اس میں اگر ہم 2 قدم آگے بڑھیں تو 10 قدم آگے بڑھتے ہیں، لیکن اگر ہم 10 قدم بڑھیں اور لوگ 10 قدم پیچھے بھاگیں گے تو میل کہیں نہیں ہوتا ہے. تو دیکھتے ہیں آگے کیا الیکشن ہوتا ہے، کب ہوتا ہے، نہیں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اب ایک کنفیوژن ہے کہ جو آپ نے یہ ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی تشکیل دے دی، تو شروع میں آپ کا یہ خیال تھا کہ ایک ملکی سطح کی نیشنل لیول کی پارٹی ہوگی، لیکن آپ نے مجھے بھی دلی میں کہا تھا کہ ہم جموں کشمیر سے اس کا آغاز کریں گے. کیا اب یہ ایک علاقائی پارٹی ہے یا ایک نیشنل پارٹی ہے؟ نہیں، ہم لوگ جب 23 کے 23 تھے یہ سوچا تھا کہ نیشنل پارٹی بنے گی. پھر آہستہ آہستہ ایک ایک کھسک گیا. تو جب ہم نے اکیلی تھی تو ہم نے سوچا تھا اسٹیٹ پارٹی بنا کے تو یہاں کچھ ٹھیک ہوگا، پھر نیشنل والے بنائیں، کیونکہ اس میں بہت سارے ابھی بھی ساتھی ہیں کہ نیشنل بنا رہی. تو میں نے کہا اب میں نہیں بڑھوں گا، اب تم بناؤ، اب بناؤ نا تم دوسروں کو آگے دیتے ہو اور بعد میں خود وہاں ایڈجسٹمنٹ ڈھونڈتے ہو. تو آپ کی جو پارٹی ہے یہ ایک علاقائی پارٹی ہے، جموں کشمیر کی پارٹی. تو اس میں آپ جو الیکشن ہوگا اگلا اسمبلی والا، آپ کی پارٹی اس میں پارٹیسپیٹ کرے گی؟ اب دیکھیے نا کب ہوگا، کیسے ہوگا، کن حالات میں ہوگا، کیا ہوگا. جہاں یہ جو کچھ امینڈمنٹس آئی، کچھ پاورز دی، مجھے اس میں بھی شک ہوگا کہ یہ الیکشن کے بعد سٹیٹ بنے گی تو کس طرح کی سٹیٹ بنے گی. تو ان تمام چیزوں میں مرکز تو یہ بتا رہی کہ یہ ایک روٹین عمل ہے جو ہم نے یونین ٹیریٹری کے لیفٹیننٹ گورنر کو. ویسے تو سارا ہی روٹین عمل چل رہا ہے سینٹر کے لیے، تو 5 اگست 19 سے روٹین ہی ہے سارا. آپ نے اس پہ اسمبلی پارلیمنٹ میں اس پہ کافی تقریریں کی، وہ بات صحیح ہے، چھاپی دیکھی لوگوں نے کی ہے، لیکن تو آدھا درجن آپ کا جہاں تک، کیونکہ آپ ابھی 50 سے 52 سال سے آپ سیاست میں ہیں، تو آپ کو کیا امکان اس کا نظر آ رہا ہے اگلے مطلب الیکشن میں یا اس کے بعد؟ ابھی تو 5 سال ظاہر ہے کہ مطلب ویزیبلی بی جے پی کی سرکار ہے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیا یہ ریسٹور ہوگا سٹیٹ ہوڈ یا ایسے ہی چلے گی یونین ٹیریٹری؟ دیکھیں کشمیر بہت پیچھے چلا گیا. کشمیر جو بولتا ہوں جموں کشمیر بہت پیچھے چلا گیا، سیاسی طور پر بھی، سٹیبلٹی، اقتصادی طور پر بھی، بھائی چارے کے طور پر بھی،
डेवलपमेंट के तौर पर भी, मिजाज के तौर पर भी। जैसे चोरियां कभी यहां नहीं होती थी। मैं पार्लियामेंट में बहुत, माहौल बहुत अच्छा था। आज हर मोहल्ले में जाओ तो चोरी, कश्मीर में हर मोहल्ले में जाओ तो चोरी। आगे आगे पता नहीं क्या होगा। मिलिटेंसी दोबारा शुरू हो गई, बड़े पैमाने पे हो गई। सुबह जम्मू में तकरीबन सब जिलों में अभी तक वाक़े हुए, जम्मू डिस्ट्रिक्ट छोड़कर बाकी 9 में हो गए। ये भी तशवीश की बात। एक बड़े अरसे के बाद 30-35 साल के बाद एक निजात मिली थी, तो वो फिर दोबारा शुरू हो गया। तो हमारी स्टेट की डेवलपमेंट, प्रोग्रेस, स्टेटहुड का भी तभी फायदा है कि मिलिटेंसी ना हो। वरना स्टेटहुड हमारी थी, 370 भी था, लेकिन मिलिटेंसी अपने उरूज पे थी तो कुछ भी नहीं कर पाए, या जितना करना था उसका चौथाई हिस्सा कर पाए। तो इसलिए बहुत सारी चीजें, सेंटर में भी एक इस तरह की गवर्नमेंट है कि वो जो 10 साल वाली पहले नहीं थी वो नहीं है। तो मैं कहूँगा एक अनसर्टनिटी है। इस अनसर्टनिटी में कहाँ जम्मू कश्मीर के जज्बात फिट होंगे, कहाँ जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट फिट होगी, कहाँ जम्मू कश्मीर की प्रोग्रेस फिट होगी, कहाँ जम्मू कश्मीर के अलग अलग सोच के सियासतदान फिट होंगे, और वो हुकूमत बना के वो हुकूमत करेगी क्या, उसकी रूप नक्शा कैसा होगा, रूपरेखा कैसा होगा। हम यहाँ चलाएंगे, लेकिन चलाने से वैसी नक्शा बन नहीं सकता। हम कहेंगे मैं आऊँगा तो ये नक्शा खींचूंगा, वो नक्शा। हमने देखा है 5 साल में किसी के हाथ में कोई नक्शा नहीं है। इसकी आपको क्या वजह लग रही है? क्योंकि बीजेपी ने दावा किया था 370 हटने के बाद यहाँ पे मिलिटेंसी का खात्मा हो जाएगा। अब लग रहा है एक नया दौर इसका शुरू हो सकता है। ये मुख्तसर दौर हो, लेकिन अब शुरू हो चुका है, जैसे कि आपने जिक्र किया कि जम्मू में। अब हम दुआ यही करते हैं कि कम से कम इस मिलिटेंसी पे काबू सरकार पाए, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस पाएँ। मेरे ख्याल में जम्मू कश्मीर के पूरी आवाम का ताउन है यहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ, और अभी तक बहुत अच्छी कामयाबियाँ भी मिली हैं सिक्योरिटी फोर्सेस को। लेकिन जो खबरें सरकार से ज़्यादा, सिक्योरिटी फोर्सेस से ज़्यादा आम गलियों में चर्चा है कि इतने 100 आ गए, इतने 100 मुजाहिदीन आ गए, तो उससे एक डर, खौफ, भय पैदा होता है सिक्योरिटी फोर्सेस का। बहुत सारे हमारे वर्कर से मैं बात करता हूँ जो हमारी सिक्योरिटी ले ली, लेकिन हमारे इलाके में इतने लोग आ गए, हमारी सिक्योरिटी उठा ली, हमारे। तो ये भी एक डर और खौफ में सियासत हो नहीं सकता है, क्योंकि आपको अगर घूमना फिरना है तो घूमने फिरने के लिए तो सिक्योरिटी का माहौल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके मतलब मशवरे के मुताबिक मरकज़ी सरकार को इस मौके पे क्या करना चाहिए? अब मरकज़ी सरकार किसी से मशवरा लेती नहीं है, और ख़ास करके दूसरी किसी पार्टी से नहीं लेती है। तो अगर आपके हाथ में होते और आपका मानते तो क्या आप उनको बता देते? क्या 370 बहाल करना चाहिए? मुझे मालूम है ना, वो हमसे पूछेंगे तो मैं फजूल बात क्यों कहूँगा कि अगर मुझसे पूछे। वो किसी से नहीं पूछते। आपकी पार्टी के क्या, 5 साल से तो नहीं पूछा, आज क्यों पूछेंगे? आपकी पार्टी के क्या इम्कानात है? आप किन के हलीफ होंगे? बीजेपी के, कांग्रेस के, नेशनल कांग्रेस किसी के नहीं है, पीडीपी के? कोई सवाल ही पैदा नहीं होता किसी। आप किसी के साथ नहीं रहेंगे? हमारी एक अपनी सोच है, उन दोनों की अपनी अपनी सोच। आप कहते हैं जज्बात, सब पॉलिटिकल पार्टीज। मैं जज्बात में नहीं जाता, न दिल्ली के जज्बात के, न कश्मीर के जज्बात में। मैं सियासत जब करता हूं तो फिर सिर्फ सियासत। तो उसमें मेरी सियासत में जज्बात फिट नहीं होते। तो मुस्तकबिल क्या है? अगर आपके डोडा में जज्बात चले, मेरे लिए डोडा नहीं जरूरी है, मेरे लिए और कश्मीर में, मेरे लिए जम्मू कश्मीर, और कश्मीर में ये दूसरे जज्बात चले, काउंटर नहीं, मैं तो इसमें कोई जज्बात, किसी के भी जज्बात हो, वो डोडा वाले के हों, कश्मीर वाले के हों, जम्मू वाले के हैं, जज्बात जज्बात है। वो दिल्ली वाले के हों, यूपी वाले,
کے ہوں, بہار کے ہوں, ہندو کے ہوں, مسلمان کے ہوں, میں سکھ کے ہوں, ہمارے سکھ بھائیوں کے بھی جذبات. میں پالیٹکس میں جذبات کی کوئی گنجائش نہیں ہے, کیونکہ پالیٹکس میں جذبات آئیں تو پھر جذبات آپ کو دوسری پوری سیاست کو ہی ختم کر دیتے ہیں. مطلب آپ کا یہ کہنا ہے کہ پہلے جذبات والی سیاست کو قابو. جذبات کے لیے آپ الگ کرو, سیاست میں مت جذبات ڈالو. لیکن جن لوگوں کو معلوم ہے جو سیاست جذبات کی بنیاد پہ ہی کرتے ہیں, ان کو وہ تو وہی سلسلہ جاری ان کو کیسے روکو گے آپ؟ وہ سلسلہ جاری. پروگرام کے آخر میں ہم آپ سے جاننا چاہیں گے, ایک مرکزی وزیر آپ رہے, بہت ساری قلمدان آپ کے پاس رہے, انفارمیشن براڈ کاسٹنگ, پارلیمنٹری افیئرز بہت زیادہ, ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ, فوڈ اینڈ سول سپلائز, ہوم, یہ سارے آپ کے پاس رہے یہ محکمے. تو جس پہ آپ کو ابھی فخر ہے اور اطمینان ہے, ہیلتھ. آپ نے مطلب کیا چیف منسٹر کے بعد, ہاں میں چیف منسٹر کی طرف چیف منسٹر کے بعد اگر میں نے نمبر 2 پہ محنت کی ہے جی ہیلتھ میں, وہ ہیلتھ. اگر میں نے یہاں 20 گھنٹے کی ہے, وہاں 18 گھنٹے کی. خاص کون سی تبدیلی آئی اس میں آپ کی وزارت کے دوران؟ وہ بیچارے پورے ہندوستان والوں کو سمجھ نہیں آئے گی تو میرے بھائیوں کو یہاں کیسے سمجھ آئے گی؟ سمجھ آئے گی. لوگ سمجھتے ہیں کہ پہلے یہاں پہ ایک اسٹوڈنٹ ہوتا تھا, ایک یہ جو ڈی ایم کرنے والا 2 ہوتے ہیں, ایک پروفیسر کے, وہ آپ نے کروا لیا. اس طرح یہ بہت چھوٹی چیز سمجھ آتی ہے. نہیں, بہت چھوٹی چیز. سب سے بڑی چیز جو میں نے کی جس سے پورے ہندوستان کو فائدہ ہوا, ملازمت میں بھی, نوکری میں بھی, اور بیماروں کو بھی ہو, کہ یہاں میڈیکل کالج میں 150 ہی صرف آپ داخلہ لے سکتے ہیں. 500 بیڈ والا ہو ہسپتال اور بلڈنگ بھی اس کے برابر, تو آپ 100 بچے. آپ کا 800 کا ہسپتال ہو, اس میں نہیں 50 بچے, 800 کو تو 100 بچے. اگر 1000 کا ہو, اس میں 150 بچہ, بس قانونی تھا. میں نے اس کو 250 بچے کا کیا, کہ 150 نہیں 250, تو 70 سال 150 ہی رہا, 250 سال. پھر جتنے بھی کالج تھے سرکاری پورے ہندوستان میں, اور وہ میں نے جموں کشمیر کے لیے کیا تھا, تو پھر میں ایک اسٹیٹ کے لیے نہیں کر سکتا, مجھے پورے ہندوستان کے. یہاں 85 سیٹیں تھیں 70 سالوں سے, جموں کا ایک کالج اور سری نگر کا کالج, کیونکہ بلڈنگ بھی کمی تھی اور بلڈنگ سے زیادہ فیکلٹی کی کمی تھی. تو میں نے ہیلتھ منسٹر آرڈر نکل کہا کہ 20 سال سے زیادہ سرکاری اسکولوں کی جہاں سیٹیں نہیں بڑھی ہیں, ان کو میں ڈبل سیٹیں کرتا ہوں. تو اس طرح سے شاید 8000 سیٹیں ایک ہی گو میں بڑھ گئی. تو 8000 سیٹیں ہر سال پورے ہندوستان میں, سمجھ گئے آپ, بڑھتی ہیں. تو یہاں بھی بڑھ گئی. اور پھر 5 میڈیکل کالج. تو پھر ہیلتھ منسٹری میڈیکل کالج نہیں دیتی تھی, میں نے 70 میڈیکل کالج دیے گورنمنٹ آف انڈیا کی. اب ہر ہیلتھ منسٹر کو دینے پڑتے ہیں, کیونکہ میں نے قانون بدل لیا. میڈیکل کالج صرف اسٹیٹ گورنمنٹ بناتی تھی اور پرائیویٹ بناتے تھے. تو میں نے پارلیمنٹ کا قانون بنا دیا اس کا کہ سینٹر ہیلتھ منسٹری کو بھی بنانی چاہیے. تو میں نے 70 ادھر بنائے, 5 جموں کشمیر میں بنائے. اب میرے بعد کیونکہ میں نے بدل لیا, اب ہر گورنمنٹ, تو اب میڈیکل کالجوں کی تعداد بڑھ رہی. اب جو اسپیشلسٹ کی تعداد تھی اس میں بھی ایک بہت بڑی کمی تھی کہ ایک پروفیسر صرف ایک اسپیشلسٹ کو 3 سال پڑھا سکتا تھا. ہاں, جس کا میں نے ذکر کیا. بالکل, ہاں. اس کو ٹیچر اسٹوڈنٹ ریشیو کہتے تھے, 1:1. جیسے آپ گائنی کے ہیں تو آپ کے انڈر جو اسپیشلسٹ ہے وہ 3 سال میں ایک ہی کو آپ پڑھا سکتے ہیں, اس کو پاس ہو گیا پھر ایک کو. میں نے وہ چینج کیا کہ ایک پروفیسر 3 اسپیشلسٹ کو پڑھا سکتا. تو اس کا مطلب ہے کہ جہاں مطلب ڈی ایم اور ایم سی ایچ کورسز کے لیے, ڈی ایم اور ایم سی ایچ کورسز کے لیے 1:3.
نہیں نہیں بھائی اسپیشلسٹ کے لیے, اچھا ایم ایس کے لیے, ایم ڈی کے لیے. اچھا ان کے لیے بھی ایک پروفیسر کے انڈر ایک ہی ایم ایس کر سکتا تھا, ایک ہی ایم ڈی کر سکتا تھا, اب 3 کر سکتے ہیں. 3 کر سکتے. تو پروفیسروں کی تعداد بڑھ گئی, اسپیشلسٹ کی تعداد بڑھ گئی, میڈیکل کالج بن گئے. اور زمین میڈیکل کالج کے لیے چاہے تھی 250 ایکڑ, 250 نہیں 25 ایکڑ, وہ تو ایمز کے لیے ہے. 25 ایکڑ چاہیے تھی. 25 ایکڑ کو 8 سے ضرب دیجئے کتنا ہوا؟ 200 کنال ہونے چاہیے. یہ قانون تھا, اس قانون کو میں نے بدل دیا کہ 200 کو 25 کنال کو, یہ 25 ایکڑ کو ختم کیا, 20 ہی چاہیے. اور وہ 20 بھی ایک جگہ نہیں, کالج ایک جگہ, ہسپتال دوسری جگہ, 10 کلومیٹر کے الگ الگ کیمپس, الگ الگ کیمپس. ٹھیک. اس میں ہزاروں کالج آ گئے ہندوستان, ہزاروں کالج آ گئے, ہزاروں نوکریاں, ہزاروں اور ڈاکٹر بڑھ گئے, اور لاکھوں مریضوں کو فائدہ ہو. تو میں نے ایک بہت بڑی قانوناً تبدیلی لائی ہیلتھ منسٹری. آج تک کسی نے نہیں لائی تھی, کسی نے روکا نہیں تھا, نہ مجھے کسی نے روکا. جموں کشمیر میں آپ چیف منسٹر, حالانکہ آپ 6 سال نہیں رہے جیسے کہ باقی لوگ رہے, آپ کو 3 سال بھی مکمل نہیں کرنے دیا. میں نے یہاں بھی ہیلتھ میں نے بھی یاد دیا تھا کہ میں نے 8 نئی ڈسٹرکٹیں بنائیں, ان میں نے کالج ڈسٹرکٹ کے دیے, لیکن جتنے پرانے ڈسٹرکٹ تھے میں نے ان میں بھی نئے ہسپتال بنائے. ڈسٹرکٹ کے پرانے ہسپتال 25 تھے, میں نے 100 اور 200 کے ہاسپٹل بیڈ بنائے. تو اس طرح سے جتنے, اور کئی ڈسٹرکوں میں تو 3 4 بنائے. جیسے جموں اور سری نگر میں تو میں نے 7 8 ہسپتال بنائے. لیکن باقی جو ڈسٹرکیں ہیں اور سب ڈسٹرکٹ ہیں, تو میں نے ایز چیف منسٹر تقریباً 85 کے قریب ڈسٹرکٹ اور سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بنائے, جو کہ کہیں 15 سال میں ایک بنتا تھا, تو میں نے 2.5 سال میں ہی بنا دیے سارے. اکثر دیکھا گیا کہ آپ رات کو 12 بجے 1 بجے جاتے تھے. میں 2 بجے سوتا تھا, 2 بجے یہ انسپیکشن کے لیے. میں نے انسپیکشن, لاسٹ انسپیکشن میری 1 سے 2 ہوتی تھی, یا 1. تو وہ ایک دور تھا. لیکن میں نے دیکھا ان تمام چیز پہ جذبات بھاری پڑ گئے. غلام نبی آزاد صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ دلی سے تشریف لائے خصوصی طور پر. آپ نے بتایا کہ آج کل میں یہی پہلی بار گئے ہیں آپ کسی اسٹوڈیو میں ریکارڈنگ کے لیے. میں اسٹوڈیو میں نہیں جاتا, لیکن چونکہ آپ کو اتنے برسوں سے میں جانتا ہوں, اور آپ بھی ایک صاف ستھری جرنلزم پہ اعتقاد اور بھروسہ, اعتماد رکھتے ہیں, تو اور میں بھی ایک سیدھی سادھی سچی شاف و شفاف سیاست پہ اعتماد رکھتا ہوں, اور آپ کا اصرار ہوا تو ہم نے قبول کیا. بہت بہت شکریہ آپ کا.